Welcome to you, my dear friends. नेल्सन मंडेला साउथ अफ्रीका के सबसे पहले राष्ट्रपति थे। राष्ट्रपति बनने से पहले वो साउथ अफ्रीका में सदियों से चल रहे रंग भेद की मुखालफत करने वाले अफ्रीकी नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे। उनके इरादों की मजबूती का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि वो साउथ अफ्रीका की आज़ादी को तहरीक के दौरान 27 साल जेल में रहे, लेकिन अपने रास्ते से डिगे नहीं। आज हम उन्हीं के कुछ कोटेशंस को समझने की कोशिश करते हैं। कोटेशन नंबर 1, तालीम सबसे ताकतवर हथियार है जिससे दुनिया को बदला जा सकता है। दोस्तों, तालीम की अहमियत का अंदाजा हम इस बात से लगा सकते हैं कि कुरान की सबसे पहली आयत इल्म की अहमियत बताने के लिए ही नाजिल हुई थी। दुनिया में जब से इंसान आया है और उसके जरिए जो बदलाव दुनिया के अंदर आए हैं वो सब इल्म या तालीम की ही बदौलत है। इल्म एक उजाला है जो वक्त और जमाने के लिहाज से दुनिया में सुधार या बदलाव लाता रहता है। तालीम से ही कौमों के हालात बदले ही। जो मुल्क या कौमें तालीम से दूर हुए वो गुमनामी के अंधेरे में गुम होकर रह गए। तालीम हासिल करने के बाद लोग इस लायक बने कि वो दुनिया को नई राह दे सके। चाहे साइंस का मैदान हो, चाहे सामाजिक तरक्की की बात हो, सब तालीम की बदौलत है। इसलिए आज जरूरत इस बात की है कि हम अपने बच्चों में इल्म सीखने और सिखाने की तड़प पैदा करें। दुनिया के नक्शे पर अगर हम नजर डालें तो हमें यही पता चलता है कि जो मुल्क तालीम पर ध्यान देते रहे वो तरक्की की दौड़ में आज सबसे आगे ही। इसलिए स्कूल और कॉलेज बंदी के इस माहौल में भी जो फिक्रमंद माँ बाप हैं वो अपने बच्चों की तालीमी सरगर्मियों को जारी रखी हुई है। जरा सी भी लापरवाही से हम काफी पीछे जा सकते हैं। कोटेशन नंबर 2, आजाद होना अपनी जंजीर को तोड़ देना काफी नहीं है, बल्कि उस तरह जिंदगी जीना है कि औरों को एहतराम और आजादी मिले। मान लीजिए आप किसी सड़क पर जा रहे हैं, आप अपने हाथ में डंडा लेकर उसे घुमाना शुरू कर दें। क्या ये आपकी आजादी है? जी नहीं, ये आपकी आजादी नहीं है। आपकी आजादी वहीं खत्म हो जाती है जहां से दूसरे लोगों की आजादी शुरू होती है। इसको दूसरे अल्फाज में हम यूं भी कह सकते हैं कि हम वो सब काम करने के लिए आजाद नहीं हैं जिससे दूसरों को तकलीफ पहुंचती है। हम आजाद हैं अपनी जिंदगी को अपनी मर्जी से जीने के लिए, लेकिन हमारी ऐसी मर्जी या इच्छा जिससे दूसरों की जिंदगी जीने की राह में रुकावट पैदा हो जाए, ये हमारी आजादी नहीं है, ये हमारी मनमानी कहलाएगी। मिसाल के तौर पर हमारा मीडिया हर जायज बात पर लिखने या बोलने के लिए आजाद है, लेकिन उसे ये आजादी बिल्कुल नहीं है कि वो किसी भी इंसानों के ग्रुप या एक ग्रुप की एक सोच या अकीदे पर मनमाने ढंग से कीचड़ उछालने लगे। इससे समाज के अंदर उथल पुथल पैदा होने का डर बना रहता है और मुल्क की एकता, सालमियत या आजादी के भंग होने का खतरा पैदा होने लगता है। इसलिए हमें अपनी जिंदगी आजादाना ढंग से जीना है, मगर दूसरों की आजादी का एहतराम करते हुए। यही सेहतमंद आजादी का मतलब है और नेल्सन मंडेला ने इसी पर जोर दिया है। कोटेशन नंबर 3, एक बड़े पहाड़ पर चढ़ने के बाद यही पता चलता है कि अभी ऐसे कई पहाड़ चढ़ने के लिए बाकी हैं। कहते हैं कि इंसान की और ज्यादा पाने की भूख कभी खत्म नहीं होती। ये इंसान की साइकोलॉजी है। आज आपके पास एक बिजनेस है, आप यही सोचेंगे
کہ میں اور آگے بڑھ جاؤں۔ کل جب آپ اور آگے بڑھیں گے تب سوچیں گے کہ میں اس سے بھی آگے بڑھ جاؤں۔ اس دنیا میں کچھ ایسے شاسک بھی آئے جو ایک ملک یا دیش سے چل کر ساری دنیا میں پھیلتے چلے گئے، لیکن انہیں پھر بھی یہی لگا کہ ابھی تو انہوں نے اپنی کامیابی کی پہاڑ کی کئی اور چوٹیاں چڑھنا باقی ہیں، اور اسی تڑپ میں وہ دنیا سے کوچ کر گئے۔ اس کے الٹے اگر ہماری یہ سوچ ہے کہ اپنی ان کامیابیوں سے دنیا کے کتنے ہی انسانوں کی زندگی کو آسان بنا سکتے ہیں، ہم دنیا میں کہاں تک اپنے نیک کاموں کو نیٹ ورک پھیلا سکتے ہیں، تو پھر یہ تڑپ یا پیاس ہمیں رہتی دنیا تک امر کر جائے گی۔ دور مت جائیے۔ اپنے ہی دیش میں مدر ٹیریسا کی ایک مقام سے لوگوں کے ساتھ بھلائی کا سفر شروع کیا۔ اپنے ہی دیش میں مدر ٹیریسا نے ایک مقام سے لوگوں کے ساتھ بھلائی کا سفر شروع کیا اور ایک کے بعد ایک چوٹی فتح کرتی چلی گئی۔ ان کی یہ تڑپ یا پیاس انہیں امر کر گئی۔ انہیں مرنے کے بعد 21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ آج بھی کچھ لوگ ایسے پہاڑ چڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں، جیسے ایک نام آتا ہے بل گیٹس کا۔ ہمیں ایسے لوگوں کے جذبے کی قدر کرنی چاہیے۔ کوٹیشن نمبر 4، میں ذات پات سے نفرت کرتا ہوں، مجھے یہ حیوانیت لگتی ہے، پھر چاہے وہ کالے انسان سے آ رہی ہو یا گورے سے۔ اب سے لگ بھگ 1400 سال پہلے پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے آخری حج کے موقع پر ساری دنیا کے انسانوں کو ایک پیغام دیا تھا کہ اے لوگوں، تم میں گورے کو کالے پر یا عربی کو غیر عربی پر کوئی بڑائی حاصل نہیں ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نسل انسانی کے اندر رنگ بھید یا نسل بھید کی سوچ کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہمارے جسم کا رنگ گورا ہے یا کالا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ انسان کے اندر انسانیت کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جو انسان جتنا زیادہ خدا کے قریب ہونے کے کام کرتا ہے، وہی خدا کے ہاں اس کا مقبول بندہ ہے، چاہے اس کا رنگ کیسا بھی کیوں نہ ہو۔ نسل، خاندان، ذات یا ملک کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے۔ پیغمبر اسلام کے اسی پیغام کو نیلسن منڈیلا نے بھی اپنایا اور دنیا میں پھیلایا۔ آج بھی دنیا میں کبھی کبھی ایسے معاملے سامنے آ جاتے ہیں جن سے رنگ بھید یا نسل بھید کی بو آتی ہے۔ ہم سب کو مل کر انسانیت کو نقصان پہنچانے والی اس بیماری کے وائرس کو ختم کرنے کی ضرورت۔ کوٹیشن نمبر 5، زندگی میں کبھی نہ گرنا اس کی خوبصورتی نہیں، لیکن گر کر اٹھنا اور اپنے سپنوں کو حاصل کرنا ہی زندگی کی خوبصورتی ہے۔ چھوٹے بچوں کو دیکھیے، پہلے اپنی ٹانگوں کے سہارے چلنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن پھر گر پڑتے ہیں اور کچھ دیر کے بعد پھر چلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس طرح ایک نہ ایک بار وہ چل ہی پڑتے ہیں۔ یہی زندگی کی سچائی ہے، یہی قدرت کا قانون ہے۔ ایک دم خود بخود کوئی چیز نہیں توڑ پڑتی۔ دنیا میں جتنے بھی بڑے یا کامیاب لوگ ہوئے ہیں، وہ سب بڑی بڑی مشکلوں سے گزرے ہیں، چاہے کسی بھی میدان کے لوگ رہے ہوں۔ اسپیس تک پہنچنے کے لیے انسان ہزاروں ناکامیوں سے گزرا ہے۔ کامیابی، ناکامی زندگی روپی سکے کے دو پہلو ہیں۔ اندھیرے کے بعد اجالے کی آمد ہوتی ہے۔ کانٹوں میں اپنی انگلیاں چبھو کر ہی گلاب حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اگر کسی میں گر کر اٹھنے کی ہمت یا طاقت نہیں ہے تو سنہرے سپنوں کو ساکار کرنا بھی اس کے بس کی بات نہیں ہے۔ نیلسن منڈیلا نے اپنی زندگی کے
27 साल जेल में बिताए, तब जाकर वो अपने देश को आजादी दिलाने का सपना साकार कर पाए। अगर वो इस तरह गिरने से डर जाती तो क्या हम आज उन्हें इस तरह से याद करते? मुझे नहीं लगता कि दुनिया में जितने कामयाब इंसान हुए हैं वो कभी गिरे ही ना हों। उन्होंने बार बार गिरकर उठकर हमें जिंदगी जीने की सही अदा सिखलाई है। तो फिर हम भी याद रखें, बार बार गिरकर उठना यही जिंदगी का सच है। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो बराए मेहरबानी इसको लाइक करें, शेयर करें, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हमें अब आपकी मोहब्बत का इंतजार है।